आज की शाम VOP टेलीविजन चैनल आपके साथ हाजिर है। मैं आशिर माल आपके सामने मौजूद हूँ और खुदावंद का शुक्र है कि हमें ये एक मौका मिला है कि हम खुदावंद के खादम हमारे साथ मौजूद हैं जिनका नाम अलिशिया और ही इज़ द एवेंजलिस्ट पास्टर, और खुदावंद ने इन्हें बहुत ज़्यादा तरक्की दी है अपनी खिदमत के काम को आगे बढ़ाने में, ताकि ये दूसरों के लिए भी उस खुशखबरी के पैगाम को आगे ले जा सकें जो खुदावंद ने इनको तजर्बाती तौर पे दिया है। जैसा कि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान होता रहे, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तभी तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हमें ये खूबसूरत एक मौका मिला है कि खुदावंद की कलाम को शेयर कर सकें, और ख़ास तौर पर आज का हमारा जो टॉपिक है वो है सदाकत बाइबल पे, क्योंकि ये एक ऐसा मज़मून है कि बहुत सारे सवालात हमारे मुख्तलिफ दोस्तों, मुख्तलिफ अहबाब और मुख्तलिफ मुफक्करीन के जहनों में आते हैं कि बाइबल की सदाकत के मुतल्लिक़ कुछ खदशात, या ऐसा जैसे कि मसीही हम ईमान रखते हैं कि ये हमारे लिए मुकम्मल एक ज़ाब्ता-ए हयात है। तो हम आपको लिए चलते हैं अपने साथी दोस्त की तरफ। जैसा कि मैंने बताया कि आज हमारे दरमियान एवेंजलिस्ट पास्टर अलिशा जॉन मौजूद हैं। और कैसे हैं भाई आप? थैंक यू, शुक्र, खुदावंद का शुक्र है कि आज हमें ये मौका मिला कि मिल बैठ के इस चीज़ को हम कर सकें। और सबसे पहले मैं चाहूँगा आपसे एक छोटा सा सवाल करना कि बाइबल की असल ज़ुबानें और इल्हाम के बारे में, इसके बारे में आप क्या नाज़रीन को बताना चाहते हैं? कि आपने बात वो सदाकत की पहले कर रहे थे, थोड़ा सा मैं अगर शुरू इस पे करूं। जी प्लीज। कि सदाकत जो है, जब हम सदाकत बाइबल की बात करते हैं तो हमारी मुराद है इसकी सच्चाई की, कि खुदावंद का कलाम बाइबल मुकद्दस जो है ये जिंदा, सच्चा और ला तब्दील है, और खुदा का शुक्र हो कि जो इसको पढ़ते हैं ये गुनाहगार इंसानों की ज़िंदगियों को बदलता है, और ये सच्चा है। आप इस पर भरोसा कर सकते हैं क्योंकि खुदा जो कुछ कह रहा है वो बिल्कुल सच है, और ये बदलता नहीं, ला तब्दील है। तो ये इसकी सदाकत है। तो जहाँ तक आपने सवाल किया लैंग्वेजेस के बारे, कि बाइबल की जो असल ज़ुबानें हैं जिनमें ये लिखी गई, आप जानते हैं कि बाइबल मुकद्दस के दो हिस्से हैं। हम अक्सर कहते हैं पुराना अहदनामा, द ओल्ड टेस्टामेंट, एंड द न्यू टेस्टामेंट, यानी नया अहदनामा। असल ज़ुबानों से तो आप यही मुराद लेते हैं ना कि वैसे तो बेशुमार अब ज़ुबानें आ चुकी हैं, मगर असल ज़ुबानें तो आप वही कह सकते हैं जिनसे बाकी ज़ुबानें अब निकली हैं। यानी मकसद यह है कि असल ज़ुबान जिनमें बाइबल लिखी गई, यानी पुराना अहदनामा है वो इब्रानी ज़ुबान में लिखा गया मेनली। इसलिए मैं कहता हूँ क्योंकि ओल्ड टेस्टामेंट इब्रानी में है, और उसमें चंद हवाले हैं, जिस तरह कुछ इशारे हैं। ये पैदाइश की किताब में एक लफ्ज़ है और यर्मिया में एक आयत है, जब लेकिन ख़ुसूसन अज़रा और दानियल की किताब में चंद हवाले हैं जो अरामी ज़ुबान में लिखे गए, और जिसको हम अरामिक कहते हैं। ये आज से 3000 साल पुरानी ज़ुबान है, लेकिन हमें इसको इथोपिया की लैंग्वेज से कंफ्यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनकी ज़बान को अहमरिक कहते हैं। अहमरिक नहीं बल्कि ये अरामिक है ये, और बाइबल में असूर का नाम जिक्र हम पढ़ते हैं, ये उनकी ज़ुबान होती थी मेनली। ठीक है। तो नया अहदनामा जो है वो यूनानी में लिखा गया, क्योंकि जब यीशु मसीह दुनिया में थे, अंजील जिसे हम कहते हैं, उस वक्त की जो इंटरनेशनल लैंग्वेज थी वो ग्रीक थी, जिस तरह आज अंग्रेज़ी है। तो यूँ हम कह सकते हैं कि बाइबल पुराना अहदनामा इब्रानी में मेनली और नया अहदनामा यूनानी में लिखा गया। जी, थैंक यू वेरी मच। अच्छा, तो इसका मतलब है जो अभी हमने नाज़रीन का ये सवाल था, बहुत सारे ज़हनों में ऐसा सवाल है कि बाइबल की असल ज़ुबानें और इसके इल्हाम के बारे में आप क्या बताना चाहते हैं कि किस तरीके से हम इसे इल्हामी कह सकते हैं? जी हाँ, इसमें इसके जहाँ तक इल्हाम की बात है, ये जो लफ्ज़ आपने अक्सर सुना होगा कि बाइबल मुकद्दस खुदा के इल्हाम से लिखी गई, जिसके लिए अंग्रेज़ी में लफ्ज़ है इंस्पिरेशन।
تو میں چاہوں گا کہ اس کے لیے میں آپ کو بائبل مقدس میں سے 2 حوالے جو ہیں وہ بتاؤں، کیونکہ میں سمجھتا پہلے تو ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ الہام کی تعریف کیا ہے، واٹ از انسپریشن، اس کی ڈیفینیشن جو ہے۔ تو اس کے لیے میں چاہوں گا کہ پطرس کا دوسرا خط جو ہے ہم اس کی طرف آئیں، کیونکہ وہاں پر پطرس رسول اپنے دوسرے خط کے پہلے باب کی 20 اور 21 باب میں انسپریشن، الہام کی ڈیفینیشن دیتا ہے، اور یہ بڑی خوبصورت ڈیفینیشن ہے، کیونکہ یہاں پہ لکھا ہے، کیونکہ میں 21 آیت پڑھ رہا ہوں، کیونکہ نبوت کی کوئی بات آدمی کی خواہش سے کبھی نہیں ہوئی، بلکہ آدمی روح القدس کی تحریک کے سبب سے خدا کی طرف سے بولتے ہیں۔ آمین۔ تو ہم کہتے ہیں خدا کا شکر ہو، بائبل مقدس میں جو کچھ بھی لکھا گیا ہے یہ کسی انسان کی خواہش یا ارادے سے بات نہیں لکھی گئی، یہ خدا کے الہام سے، اور الہام یہی ہے کہ جو کچھ انہوں نے لکھا ہے وہ خدا کے روح القدس کی رہنمائی، تحریک اور ہدایت سے لکھا ہے۔ اور ہم یہ بھی، ہمارا ایمان، آپ نے انگریزی میں ایک لفظ سنا ہوگا، جملہ the verbal inspiration of God's word، یعنی وربل انسپریشن یہی ہے کہ جو بائبل مقدس کا جو ہر لفظ ہے جو اوریجنل زبان میں دیا گیا وہ ہمارے لیے بہت پریشیس اور قیمتی اور اہم ہے، کیونکہ یہ باقی ترجمے ہیں جب ہم ترجمے ہوئے ہیں، لیکن ہم اوریجنل لینگویجز کی طرف جاتے ہیں جو بائبل کی اس اصل میں ہر لفظ ڈیٹیلز تو ہم اس کی آئندہ آنے والے پروگراموں میں ریکارڈ کرتے رہیں گے سارا۔ یہ آج کا جو پروگرام ہے یہ صرف ایک انٹروڈکٹری پروگرام ہے جو ہم یہ صداقت بائبل کا ناظرین شروع ہم نے ایک حصہ کیا ہے، تو یہ ایک ہمارا انٹروڈکٹری پروگرام ہے جس میں کچھ سوالات ہم آپ سے کر رہے ہیں، مگر آئندہ آنے والے پروگرام جو گاہے بگاہے ہم دیتے رہیں گے ان میں تفصیلات کے ساتھ ہم ناظرین کو سب کچھ بتا سکیں گے۔ اور صداقت بائبل سے آپ کی کیا مراد ہے؟ ایک دفعہ پھر تھوڑا سا اس کو بریف کرتے۔ صداقت، کیونکہ یہ لفظ بار بار میں اس لیے کر رہا ہوں کہ بہت سے سوالات ہمیں ملتے ہیں، ایسے بہت سے دوست ملتے ہیں، بہت سے ایسے ہیں جو بائبل جنہوں نے نہیں پڑھی، یا بہت سے ایسے جنہوں نے سنی نہیں ہے۔ ہاں، اس کا میں نے تھوڑا سا پہلے ذکر کر دیا کہ یہ جب ہم صداقت کی بات کرتے ہیں تو ہم اس کے بائبل مقدس کی سچائی کہ یہ خدا کا سچا کلام ہے، زندہ ہے، یہ لا تبدیل ہے، اور یہی اس کی خوبصورت صداقت ہے، یہ برحق ہے۔ آمین۔ اور لیکن میں پیچھے جاؤں، آپ مجھے سوال کر رہے تھے، اگر میں دوسرا ایک اور حوالہ اپنے الہام کی طرف میں پھر واپس جانا چاہ رہا ہوں، وہ الہام پہ میں نے کہا 2 حوالے، ایک دوسرا حوالہ اگر آپ چاہیں کہ میں ناظرین کے لیے پڑھ دوں، کہ پہلے حوالے میں پطرس میں تو ڈیفینیشن ہے انسپریشن کی، لیکن دوسرا تموتھیس جو ہے اس کے تیسرے خط کو، دوسرے تموتھیس کے اگر ہم تیسرے باب کو پڑھیں تو اس کی 16ویں اور 17ویں آیت میں ہمیں الہام کا جو سکوپ ہے اور پھر اس کا جو بینیفٹ ہے خدا کے کلام کا، اس کی بارے بتایا گیا ہے۔ تو اگر چاہیں تو میں اس کو پڑھوں اپنے نال، کیونکہ یہاں لکھا ہے کہ ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کے لیے فائدہ مند بھی ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ یعنی یہ خدا کا ہم کہتے ہیں شکر ہو کہ جو کچھ اس کا ہر صحیفہ ہے، ہر حصہ، لفظ، وہ خدا کے الہام سے لکھا گیا اور یہ فائدہ مند ہے۔ That's his blessing اس کے پڑھنے والوں کے لیے۔ جی، thank you very much۔ اچھا، ایک اور سوال جو ہمارے سامنے آیا ہے وہ ہے کہ بائبل کن اصل زبانوں میں لکھی؟ دراصل وہ جو ہے تھوڑا سا یہاں میں کہوں گا کہ آپ نے پہلے کیا تھا، ابھی میں آپ کو ایک مثال کے طور پہ دکھا بھی سکتا ہوں۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ میں مثال کے لیے لایا اپنے ناظرین کے لیے ہمارے ساتھ یہ اصل زبان میں جو ہے۔ ہاں جی، یعنی جس طرح میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ پرانا عہد نامہ مینلی عبرانی میں لکھا گیا، تو یہ جو ہے یہ پرانا عہد نامے کا اصل نسخہ جو اصل زبان جس میں لکھا گیا، تو اس کی اگر ہم مثال لیں کہ اچھا، یہ صحیفہ ہمارے پاس اب اصل زبان ہی آج تک محفوظ ہے اور یہ عبرانی زبان میں ہے، اور اسی سے جو ہمارا پرانا عہد نامہ ہے، جب بھی ہم کوئی بھی ترجمہ ہو، جو علماء ہیں اور جو بائبل کی زبانوں کو جانتے ہیں